बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 सितंबर है और दिन हफ्ते का बड़ा शोर था कि आज आइनी तरमीम पास हो जाएगी। आज आइनी तरमीम का बिल पेश ही नहीं हो सका और अब मामला कल पे चला गया है। दोनों इजलास, चाहे वो सेनेट का हो या कौमी असम्बली का हो, दोनों इजलास कल तक के लिए मुलतवी हो गए हैं। और साथ ही आपको ये बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन ने सोमवार के लिए जो इजलास है वो तलब कर लिया है सुप्रीम कोर्ट की आज की वजाहत के बाद, आज के फैसले के बाद। और क्या लगता ये भी है कि जिस तरफ चीज़ें जा रही हैं ये मामलात जो है वो तसादुम की तरफ भी जा सकते हैं। जिस तरह से बयानात दिए जा रहे हैं, जो सूरत हाल आ रही है और जो सुप्रीम कोर्ट ने सर्जिकल स्ट्राइक की है और सारा प्लान तबाह और बर्बाद कर दिया है, और इसीलिए आज जो बिल है वो पेश ही नहीं किए जा सके। और जो इजलास थे दोनों, चाहे वो सेनेट का हो या कौमी असम्बली का हो, दोनों बहुत हंगामा खेज थे। और आज के इजलास में उनमें कौमी असम्बली में ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों में मुकाबला लगा रहा कि कौन फ़ौज के ज़्यादा दिफा कर रहा है, कौन चीख के फ़ौज की क़यादत के हवाले से जो है वो चिल्ला के बयानात दे रहा है और ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। और फ्रस्ट्रेशन भी नज़र आ रही थी। लेकिन मसला, और वो ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ और फ़ौज के दरमियान लड़ाई चलती रहे और ये उसके बेनिफिशरी हों। देखें, इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी अब फैसले की घड़ी आन पहुँची है। इस्टेब्लिशमेंट को भी फैसला करना होगा कि क्या जिस तरह से मुल्क के हालात हैं और जिस तरह सूरत हाल जा रही है, क्या इस तरह से पाकिस्तान चल सकता है, क्या इस तरह मुल्क चल सकता है। बलूचिस्तान के हालात आपके सामने हैं। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की सूरत हाल आपके सामने है। वहाँ पे लापता अफराद के मामले पे होने वाली एजिटेशन आपके सामने है। वहाँ पे दहशतगर्द तंजीमों की जानिब से लोगों को एक्सप्लॉइट करने का मामला आपके सामने है। वहाँ पे जो अख्तर मेंगल साहब हैं वो रिज़ाइन करके पाकिस्तान से चले गए हैं और उन्होंने कहा कि मुझे आप पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान के इस निज़ाम, पार्लिमानी सिस्टम पर कोई यकीन नहीं रहा। तो ये तो है बलूचिस्तान की सूरत हाल। KPK के हालात देख लें कि 3 अजला की पुलिस ने एहतजाज की कॉल दी। एक जगह धरना चलता रहा, एक जगह एक दिन हुआ और फिर उन्होंने डेडलाइन दे दी। और वहाँ पे पुलिस के जो बयानात हैं वो बहुत डैमेजिंग हैं। जो पुलिस के अफसरान ने, एहलकारों ने जो इंटरव्यूज़ दिए डिजिटल मीडिया को, वो आपके सामने TV चैनलों पे कुछ नहीं चला, लेकिन बाकी डिजिटल मीडिया पर उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा चला। फिर KPK असम्बली में होने वाली तकारीर आपके सामने हैं। और पाकिस्तान की तारीख में ऐसी तकारीर किसी असम्बली में इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, फ़ौज के इदारे के हवाले से नहीं हुई, फ़ौज की क़यादत के हवाले से नहीं हुई। गो कि एक फ़र्क है। फ़ौज की ये तकरीरें हैं ये चंद अफराद से मुतल्लिक हैं और जो मुस्लिम लीग नून की तकरीर हैं वो पूरी फ़ौज के मुतल्लिक हुआ करती थी। और अभी मैं देख रहा था तारिक मदीन साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त क्लिप जो है वो ट्वीट किया है, जिसमें हनीफ अब्बासी साहब ने कहा कि जो फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलता है वो कुत्ता है, वो भौंकता है। और आगे फिर मरीम नवाज़ साहबा के बयानात, परवेज़ रशीद साहब के बयानात, अभी उसमें और बहुत बयानात लग सकते हैं, नवाज शरीफ के बयानात, शरीफ ख़ानदान के और लोगों के बयानात, बहुत से बयानात लग सकते हैं। और मैं इसलिए भी कह रहा हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट के लिए फ़ैसले की घड़ी आन पहुँची है कि इस तरह से क्या चीज़ें चल सकती नहीं चल सकती। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट, अगर मुझे कोई कहता ना इस्टेब्लिशमेंट से कि कोई एक मशवरा में दो, कोई एक मशवरा जिस पे तुम समझते हो कि हमें अमल करना चाहिए, तो मैं कहता कि बल्कि इस्टेब्लिशमेंट को हाथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। वो तो एक बड़े निचले लेवल के एहलकार को कहते हैं कि जाके और शबाशी को ये बात कह दो या बिलावल भुट्टो को कह दो और एक मैसेज कर दो, और उस एक मैसेज पे ये लेट जाते हैं और ये ताबेदारी करते हैं। मैं कहता कि एक इनको मैसेज दे दें कि पीपल्स पार्टी और नून लीग फ़ौज के हक़ में बात करना छोड़ दें। देखें, इस्टेब्लिशमेंट की बात समझनी चाहिए कि ये जो दोनों जमातें हैं, लोग इनसे इतनी नफ़रत करते हैं, इनकी शक्लों से इतनी नफ़रत करते हैं, इनके नामों से इतनी नफ़रत करते हैं, इनके किरदारों की वजह से, इनकी तबाही और बर्बादी की वजह से, जो इन्होंने मुल्क के साथ किया उस खिलवाड़ की वजह से, इनकी करप्शन और लूट मार की वजह से, कि जिसके हक़ में ये बात करते हैं लोग उसके ख़िलाफ़ हो जाते हैं, जिसकी ये तारीफ़ करते हैं लोगों के सेंटिमेंट्स उसके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। मैं ये बात पहले भी 2-3 बार ये मिसाल दे चुका हूँ कि आप सिर्फ एक इस्टेब्लिशमेंट ही कर ले, ये तजर्बा कर ले, अगर उनको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि अगर कोई 500 साल पहले कोई अल्लाह का वली गुजरा है और उस अल्लाह के वली के ऊपर कंसेंसस है तमाम मसाले का पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो शिया हैं, सुन्नी हैं, देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, अहले हदीस हैं, सबका कंसेंसस है उनके ऊपर कि 500 साल से कि यार वो वाकई अल्लाह के वली थे। 500 साल से सबका कंसेंसस है, एक आवाज़ भी उस अल्लाह के वली के ख़िलाफ़ नहीं है जो 500 साल पहले गुजरा है। और 500 साल जो गुजरे सब मानते हैं कि वो अल्लाह के वली थे, बड़े नेक बंदे थे। एक बार उनकी तारीफ़ करवा दें, अता तारड़, अज़मा बुखारी, हिना परवेज़ भट्ट, मरीम नवाज़, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, ये इन लोगों से ना, इरफान सदीकी, इन लोगों से ना एक बार जो है ना उस अल्लाह के वली के हक़ में एक जुमला कहलवा दें, उसके बाद देखें आधे से ज़्यादा पाकिस्तान उस अल्लाह के वली के बारे में मशकूक हो जाएगा, जिसके बारे में 500 साल से कंसेंसस है कि वो वाकई अल्लाह का वली था। आधे से ज़्यादा पाकिस्तान कहेगा नहीं यार, अगर ये उसको अल्लाह का वली कह रहे हैं तो वो अल्लाह का वली नहीं हो सकता, दोबारा चेक करो। ये क्रेडिबिलिटी है इनकी, तो ये इनकी कोई से नहीं है,
کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. ان لوگوں کی کیا کریڈیبلٹی ہوگی جو اللہ کے 99 ناموں کے نیچے کھڑے ہو کے جھوٹے حلف اٹھاتے ہیں, جو ہار گئے, جن کو عوام نے مسترد کر دیا اور وہ آج فارم 47 کے MNA بنے ہوئے ہیں. تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں بڑی واضح ہیں کہ ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ان کی کریڈیبلٹی اور ان کی ساکھ ہے جن کو آگے رکھا گیا ہے, اور وہ جو بات کرتے ہیں لوگ اس کا الٹ لیتے ہیں. تو آج بھی دیکھیں کہ یہ فوج کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تقریریں کر رہے تھے, سوشل میڈیا پہ کمپین اور زیادہ خلاف ہو گئی. تو جب تک یہ چہرے, یہ نام, یہ اسٹیبلشمنٹ خود کو ڈسٹینس نہیں کرے گی خود کو ان سے, اور ان کو استعمال کرنا نہیں چھوڑے گی, اور ان کو نہیں اپنے حق میں بولنے سے نہیں روکے گی, تب تک اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے سینٹیمنٹ پازیٹیو نہیں ہو سکتے. اتنی زیادہ ان شکلوں کی نفرت ہے کہ جس کا نام لیتے ہیں لوگ اس کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں. تو اس لیے اور پھر ایک ریئلٹی ہے نا, کیا اسٹیبلشمنٹ کو نہیں پتا کہ 8 فروری کو 2 تاریخ اکثریت PTI کو ملی؟ کیا پورے پاکستان کے بچے کو نہیں پتا کہ اس وقت 70-80% جو لوگ ہیں وہ کس کے ساتھ ہیں, اور عمران خان کی پاپولیرٹی کیا ہے؟ اس وقت پورے پاکستان میں 24 گھنٹے اگر کوئی ایک نام چھایا ہوا ہے, کوئی ایک جماعت چھائی ہوئی ہے, تو وہ PTI اور عمران خان ہے, اور نون لیگ کے اگینسٹ. اور نون لیگ جو بات کرتی ہے وہ ڈیفینسو میں ہو کے کرتی ہے, وہ PTI اٹیک کرتی ہے وہ ڈیفینسو ہو کے کرتے ہیں, اور اگر وہ اٹیک کرتے ہیں تو PTI اس سے 10 گنا بڑا اٹیک کرتی ہے. تو اس لیے یہ حالات اس طرح سے نہیں چل سکتے, چیزیں اس طرح نہیں چل سکتی. اداروں کے درمیان تصادم کی دوبارہ صورتحال بن رہی ہے, اور PTI انتہائی جارحانہ ہو رہی ہے. PTI بالکل پیچھے نہیں ہٹ رہی, اور یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہیں یہ جتنی مرضی خوشامد کر لیں, ٹھیک ہے, آج یہ خوشامد کر رہے ہیں, اس کا ان کو یہ فائدہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کی بھی بڑی خوشامد کی. ان کو فائدہ ضرور ہے کہ ٹریبونل والا قاضی صاحب کیس نہیں لگا رہے, ٹریبونلز کو کام نہیں کرنے دے رہے. عامر فاروق صاحب اسلام آباد کی 3 نشستوں کے اوپر کارروائی روک کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور قاضی صاحب جو ہے وہ پورے پنجاب کے ٹریبونلز کا کام روک کر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ٹھیک ہے, اور قاضی صاحب کیوں نہیں, قاضی صاحب کو یہ تو یاد آتا ہے فلانا اطہر من اللہ نے فیصلہ لیٹ کر دیا, عمر رضا بندیال نے فلانا کیس 100 دن تک نہیں لگایا تھا. قاضی صاحب ایک بات بتائیں, 8 فروری سے پہلے ایک قاضی صاحب نے چھٹی پہ جا رہے تھے, اور اس دن انہوں نے قاضی صاحب نے ایک کیس ٹیک اپ کیا تھا رات کے ٹائم, جو لاہور ہائی کورٹ نے جو ROs تھے, جو بیوروکریسی لیے گئے تھے, ان کا نوٹیفیکیشن سسپینڈ کر دیا تھا. قاضی صاحب نے چیف الیکشن کمشنر کو بلا کے, اور انہوں نے پیٹیشن کروائی, اپیل کروا کے انہوں نے اس میں لمبی چوڑی لائیو تقریر کی تھی, جس میں عمیر نیازی کو بڑا اس کے خلاف بیانیہ بنایا تھا, اور غلط بیانی قاضی صاحب نے کی تھی, بہت جھوٹ بولا تھا کہ PTI جو ہے وہ الیکشن ملتوی کرانا چاہتی ہے, یہ ہے. وہ PTI جنہوں نے 2 صوبوں کی اپنی اسمبلیاں توڑ دیں الیکشن کروانے کے لیے, ان پہ الزام لگا رہے تھے. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ اس دن جب قاضی صاحب یک طرفہ PTI پہ الزام لگا رہے تھے, غلط بیانی کر رہے تھے, جھوٹ بول رہے تھے, حقائق کے برخلاف بات کر رہے تھے, تو مشال یوسفزئی جو ہیں وہ اچانک پہنچی تھی, اور قاضی صاحب نے کیا کیا تھا اس کے ساتھ, کتنی انسلٹ کی تھی مشال یوسفزئی کی, اور پورے پاکستان کی ہمدردیاں مشال یوسفزئی کے ساتھ نہیں تھی. اور اس سے مجھے یاد بھی آیا کہ مشال جو ہے عمران خان صاحب کی انسٹرکشن پر دوبارہ ان کو کابینہ میں شامل کرنے کا جو لیٹر جو ہے وہ سمری جو ہے وہ بھیج دی گئی ہے. اور عمران خان صاحب نے جو میری اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ جیل میں ان پہ بھرپور جو ہے وہ اعتماد کا اظہار کیا ہے, اور جو پارٹی کے اندر کچھ غلط فہمیاں تھیں وہ بھی کلیئر ہو گئی ہیں, اور خان صاحب نے ان پہ بھرپور جو ہے وہ اعتماد کا اظہار کیا, اور ان کو یہ بات کہی ہے کہ اگر میں نے مطلب آپ کو سائڈ لائن کرنا ہوتا تو سب سے پہلے آپ بشرا بی بی کی آپ کو ایک اسپوکس پرسن رکھا ہوا ہے تو اس سے میں ہٹاتا, تو وہ دوبارہ خیر KP کے کابینہ میں واپس آ رہی ہیں. تو اور یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ نون لیگ نے اتنا بڑا احسان کیا ہے PTI کے اوپر, اتنا بڑا احسان کیا ہے کہ PTI کی اندرونی گروپنگ بھی ختم ہو گئی ہے, PTI اگریسو بھی ہو گئی ہے. خان صاحب خبروں میں آ گئے ہیں, پورے پاکستان میں ہلچل بھی ہے, اور چیزیں میں نے آپ کو بتایا نا کہ بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. تو اب آج آئینی ترمیم کا بل بھی پیش نہیں ہو سکا. اب کل کا یہ بتایا جا رہا ہے کہ کل جناب پہلے کابینہ کا اجلاس ہوگا, اس میں منظوری لی جائے گی بل کی, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ آئینی ترمیم کا بل پیش کیا جائے گا, اور کل ہی قومی اسمبلی اور سینٹ سے جو ہے اس کو پاس کروایا جائے گا. ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ تو اب کل کے دن پتہ چلے گا, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد یہ بری طرح پھنس گئے ہیں, اور یہ اب ایک اور جو واردات کرنا چاہ رہے ہیں جو PTI والوں کو, جن کو اغوا کیا جا رہا ہے, جو بیان الفی دے چکے ہیں, ان سے یہ بیان لینا چاہ رہے ہیں کہ وہ یہ بیان دے دیں کہ ہم نے جو بیان الفی سپریم کورٹ الیکشن کمیشن میں جمع ہوا ہے وہ ہمارا نہیں ہے, اور ہم نے تو ایسا کوئی جو بیان الفی ہے PTI میں شمولیت کا نہیں دیا, اور ہم آزاد ہیں, تاکہ اس طرح سے جو ہے وہ ان کا ووٹ جو ہے وہ اس آئینی ترمیم کے لیے اور قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے ڈلوایا جا سکے. مولانا صاحب کے پاس کل رات کو بھی گئے, آج بھی دن بھر مولانا صاحب کے پاس ان کے چکر لگتے رہے,
ابھی تک تو کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ مولانا صاحب مان گئے، لیکن بہرحال کل ہی پتہ چلے گا جب ووٹنگ ہوگی کہ مولانا صاحب مانے ہیں یا نہیں مانے، اور کون کون پی ٹی آئی سے غداری کر رہا ہے۔ لیکن آج سپریم کورٹ کے جو وضاحتی فیصلہ ہے، جو الیکشن کمیشن کی درخواست کے اوپر وضاحت آئی ہے، وہ ان کی درخواست کے اوپر جو فیصلہ ہے وہ تو یہ بتاتا ہے کہ اتنا آسان نہیں ہے آپ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہونا۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ الگ امام صاحب کا حامی ناصر ہوں۔ اللہ حافظ۔